युहन्नासु ए खल्कु कुर चिरी ए खल्कु खलक गाफिली खलक और दोता तैयार नदी दा सिर्फ तिलावतुन लना यरुणो देखे ताता चगदा या अय्युहन्नास ए खल्कु चगद चान दाद अस्ताद बादशाह तरफ न दा वजीर द तरफ न दा दा चगा ऐलान द चाद तरफ न दे दादा अल्लाह रब्बुल इज्जत द तरफ न दे या अय्युहन्नास ओ खल्कु हाँ जी इत्तकू रब्बकुम पल रब ना यरी गई रब न चिकल यर राला अर्स समशू यर निश्ती हराम ज़ककोम सजा नैन यरेगम कतल ज़ककोम द सजा नैन यरेगम जुलम ज़ककोम सबादी साब नैन यरेगम दरोग ज़कवेम दोका बीमानी मिलावट ज़ककोम च सबाद अल्लाह दी साब ना यरेगम ज़कला यरेगम न ज़कला जुल्म कोलेशम कला हराम कोलेशम यरेगम न कना नोड़म बेओ को मैं खल्को इत्तकू रब्बकुम ओखपल रब नाउ यरे गई चाच सात लियाई चाच पाल लियाई चादल मोर पसीना दो चीने चालू कड़ी दी अते सात लाई आगे तार रब वेले कीगी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन तारीफुना दखदे तुम अल्लाह लरदी च रब दे द मखलूकात रब दे द रूहुनो रब दे रूहुना पाली रब द बदनुनो रब दे बदनुनो पाली बदन द खौरुना पैदा ज्वार गनम वर बशे खौरुना पैदा रूह द बरन रागले कुरान द बरन रागले रूह तरबियत बरन बकेगी बदन तरबियत कतन बकेगी वाशु अल्लाह ने मन कुरान वाला पाबंद बने अमल कौलो वाला जोड़ किया चिकल बकी खुदा खम दाका से राधा चाव न कड़ा चखदे सवई जबागा खोम न पोएगा मालिम न बता पोस को मंगोरा पर डॉक्टर है न पोईगु मंगो डॉक्टर से दा बोतल सरब दाज पे सड़े पीड़ी की दे पारा दे डॉक्टर से मंगता अगस्तन तन लगाए शुमी देर बखीली चमंग सदर से ताला गोल हुआ पर जवानदान और इख्कार शिवे डॉक्टर से मंगता अगस्तन लगा कोई ना अगर सदर से अब खास ताला न दा पहुंचवी तजरीबे ललाट से पूरे डॉक्टर ताला न लगी आगा हम सदर से चतल बोला हुरी और तकार शीरी खुदा मुझे खुशकिस्मत खली क्यों या युन्नासु ए खल्को इत्तकू रब्बकुम ओ रबना यरे गई अल्लज़ी खलक़कुम आस्ता सो रब दे चतासुई पैदा करी आई मिन नफ्सिन वाहिदा दयो नफ्सना इंसानों की जात पात नस्ली लिसानी और द तोर स्पिन वाली इम्तियाजात दा द शराफत और द रजालत में यार नदी जोड़वल पकार चदा कौम ने दा उचत्ती न सूरह हुजरात के अल्लाह फरमाई इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम
सोख जानता खवई, सोख जानता जरूर वही, सोख जानता नेक वही। ओ अल्लाह पर निस्बाने इज्जत वाला इज्जतमंद अगदे चगदे फरेजगार, नारावा न कई रवा कई, जुल्म न कई इंसाफ कई, हराम न कई हलाल कई, बद न कई ख कई। वाशवी आगा सड़े कामयाब दे, आगा दे गुलाम वली नहीं, आगा दे तोर पशांद बिलाल वली नहीं, आगा दे तोर पशांद बिलाल वली नहीं। आगा तोर बिलाल नबी अलैहिस्सलाम फरमाई, बिलाला स्ता दखपो कशारे जदखपल जान नमख के आख्वा जन्नत के औरम। गुलामों का ना अजरंग नम तोर खुदखपो कशारे दगो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह फरमाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिलाला खपल मख की आख्वा जन्नत के स्ता दखपो कशार औरम। तापो पाबंदा सरदा मर्तबी नसीब की इज्जतमंद कौमुन मामून मनी न की की बिल्कुल कि नबी अलैहिस्सलाम खानदान न उचत दचाओ दा अबू जाल दिया, अबू लहब दिया, दानोर खलक ले खानदान नौ मुअज्जिजीन दा अरब नौ दमाकी उचत जबरगान खलक नौ चमनुन के नस्लन वे शे वसरा पाते न मनुन के नस्लन न कुरान वयो खलको उयरी गैर रबना आगाजात चतासुई पैदा करी मिन नफ्सियों वाहिदात यो नफ्स यो बाबा आदम यो दाग बीबी यो न पैदा है बशवे। इब्ने अब्बास फरमाई रजी अल्लाह ताला अन्हु, दादम अलैहिस्सलाम सलीख बची हुई फौशवी और नन तकरीबन पसालिम दुनिया के अंदाजा चोलमा उकड़े दा सालोर जरा जिबी इस्तेमाली की, सालोर जरा जिबो की खबरी की फौशवी। नसब द टोल यहूदी रुस जो सूरत ने क्या ने क्या खकाए आगे मुताबिक ता तबा से मिलावी की नो। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। कुरान करीम बल से जिक्र कई या युन्नासु ए खल्को दल तुम दखो या अय्युहन्नासु ए खल्को इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा। तासुम द यौ सड़ी यौ ज़नाना न पैदा करी आई वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितारफू। तासुल में सांगे कबीली जुड़ करी दी चियो बल पे वो पे जनाई दा फलान के खेल ले दा पके फलान के खेल ले अदा पके फलान के खेल ले। देखिए हमने अल्लाह रब्बुल इज्जत हिकमत हो खपल या कौम पके सड़े उपे जनी खपल रिश्तेदारी पके सड़े उपे जनी अकेदा खेलू ना वगैरह पके ना ब्या को या टेलो बस ब्या को गोबालो आयो बल बस पक ना गणाए मुख्तलिफ खेलू ना किसी दी हो इज्जतमंद पता सके
آغا سوک دے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم عزت مندر کی اللہ تعالیٰ پا نزبانی فرزگار دے یو سڑینا یو زناننا پیدا کری آئی التا حجرات کی فرمائی دلتا نساء کی فرمائی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها پیدا اکڑا داغا خاورنا چزیاتی شود آدم علیہ السلام دیاغینا ددی جوڑائی پیدا اکڑا وبس منهما او خواری اکڑا ددی دوارو رجالا کثیرا ونساء سڑی دیر او زنانا دیری وہ زنانہ راوتی وی میرا جسم میری مرضی سکشتے چے منگلا پا پرزول ورزی ناغا یو راوتی و یو ورسرم پرزولو تا تیار نو دا سی دا ناری نا وہ تختی دا چھڑے ہو تیرانی وہ سکوٹر تی تختی دل لیو خدا با بلا رالا خوڑل کئی اگوی میرا جسم میری مرضی مو راوڑی شتے چے مالا پا پرزولو با ورزی اگوی زمانگلا دا پلار سلامی در تا تاثر نشو کولے پوشوی ستا جسم قرآن بشی درتا ان اللہ اشترى من المؤمنین اموالهم وانفسهم بان لهم الجنہ ستا جسم بلا غرائے راشا قرآن نتا پوسو کا اللہ تعالیٰ دی ایماندار سڑی او دی ایماندار زنانا بدن و مال دا اغسطے دے دا دے بدل کے جنت والا مقرر کھڑے دے ستا جسم کو پخواق اغسطے شوے دے میرا جسم میری مرضی اللہ فرمائی ندی مناسب یو سڑی لا زنانا لا چا اللہ رسول یو فیصلو کی بِأَنَّ لَهُمُ الْخِيَرَ بیا باؤم دا دوی پدے کسی اختیاری اللہ و رسول دے یو خبر فیصلہ یو شان اکڑا بیا بلاؤم دولے اختیاری اختیارو نا بکی نشتر قرآن ہوئی ادھی میرا جسم میری مرضی نور ډېرې ښې خبرې کړي خو په خولې دې اخیستو نه دي که نه خولې له مې بیا راځي خو خدای دې وباسي نه دا دوا کوه پوه شوې او که نه ترقي کړله مونږه رسېدلي وو پنجاب کې وي پلان کې پیر رسېدلی دی رسېدلي ورونو اوس ځای لږ پاتې ورسېدو پنجاب کې دا دستور به چه یو کمیس به یو پرتوک بیناو نو نیم رسیدل دی پیر سے چه دا کمیس به یو پسی ہو وقت کا وی پونچی ہوئی سرکار ہے اوس ہو رسید دے خود ہو رسید اوس خود ہے سپاتی نہیں سپاتی نہیں پاتی نہیں وَاتَّقُوا اللَّهَ قربیا ہوئی اولی وَاتَّقُوا رَبَّكُمْ دعیم ذل فرمائی وَاتَّقُوا اللَّهَ یو نفس نہ پیدائی مطلب دادے زیادے مکو ظلم مکو نسب دی یو دے خاندان دی یو دے یو نک اولاد یائی وَاتَّقُوا اللَّهَ او یرے گیا اللہ نا گورا یو آیت کی دویم ذلی او سڑا خدای نا او یرے گا وَاتَّقُوا اللَّهَ او یرے گیا اللہ تعالیٰ نا اللذی غزات نا او یرے گئی تسالون بی والارحام او یرے گیا غزات نا چدے آغا پنم سوال کوئی داغا پنم سوال نہ کئی داخل کا یار یہ خدای تو گورا 10 روپے راکا خدای تو گورا 10 شے راکا ایسا خدای دی منن لے خدای تو گورا سڑا ما پریدا
خدای ته وګوره دا شی راکړه نو فائدې لپاره هر وخت خدای دې په نوم دا خولې باندې ایښی دا الله نوم دې په خوله راغستی دی خپلې فائدې له سره ځان خلاصولو له یا بل نه څه شي وصولولو له نو دغه خدای صحیح معنو کې ومنه که نه الذین تسالون به الذي تسالون به هغه ذات چې ته د هغه په نوم خلکو نه سوال کوې دا غزان نوم تا ډال کړی دی کله چې بد راشي زړه خدای ته وګوره ما پرېږده وایه د خدای نوم یې واغس پرېږده دی تا خدای ډال کړی دی بل د قرآن وی قسمونه مه خورئ قسمونه خوري الله ډال کوي نارواو کې بیا قسم خوري الله وی زما نوم مه ډال کوه ډال به دې ته وي یو شی به تورې د بل نه به ځان بچ کولو سړي مخې ته ونیو توره به راله په هغې به ولګي دې ته ډال وایي د یوګۍ غاړه ته څه ډېر زمانه مخکې اوس هم بعضې ځایونو کې شته تنول علاقې کې ودونو کې دغه څه ترتیب کوي څه کشتي کوي یو قسم ودونو کې راولي خلک هغې توره ډالي لکه وس کوي په یو بل توره نه لګي تجربه کاري ټریننګ یې کړی باش وي ویریږي د یو بل نه د یو بل د ظلم نه ویریږئ ویریږئ په یو بل د زیاتي نه او یاد ساتئ ورونو ذره بر څه عمل د انسان پټېدی نشي د دې سبا لپاره حساب دی که یو سړی یوم الحساب مني رز د آخرت مني قبر مني ناغه د الله نه ویریږي حساب دی ذره بر ظلم پچامو کو